पंजाब में बताया कि जा रहा है कि कुछ खबरें ऐसी हैं कि अल्लाह अल्लाह करके आम इंतखाबात तो हो गए थे, मगर एक से ज़ायद सीटें जीतने वाले जो इजाफी सीटें छोड़ गए या फिर दीगर वजूहात पर जहाँ सीटें खाली हुई हैं वहाँ अब ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है। 21 अप्रैल को ये इलेक्शन होगा। पाकिस्तान की रवायत है कि जो मरकज़ में हुकूमत बना लेता है बक़िया इलेक्शन में भी ज़ाहिर है वही कैंडिडेट्स उसी जमात के जीत जाते हैं। तो पंजाब में नंबर 1 कौन है, इस पर हम बात करते हैं। ज़िमनी इलेक्शन में सबसे ज़्यादा पंजाब की नशिस्तें यानी कौमी असम्बली के लिए 3 और पंजाब असम्बली की 10 नशिस्तों पर ये मुकाबला होगा। इलेक्शन कमीशन की तैयारियां मुकम्मल है, पोलिंग स्टेशन कायम कर दिए गए हैं, अमले की ड्यूटियां भी लगा दी गई हैं। तो क्यों ना इंतखाबी गहमा गहमी का कुछ हाल है वाल जान लेते हैं। तो इस वक्त हमें नवाज लीग से अहमद इकबाल साहब ने ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम अहमद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। अहमद साहब, अब तो चंद रोज़ बाकी हैं। आई थिंक सो आज 19-20 तारीख तो हो गई है, 1-2 दिन का ही बस सब मामला है, उसके बाद इलेक्शन होने जा रहा है। तो क्या आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं, कैंपेन आपकी कैसी रही है, हल्के में माहौल कैसा है? जी बहुत शुक्रिया। तकरीबन 15 घंटे रह गए हैं इलेक्शन कैंपेन खत्म होने में, क्योंकि आज रात 12 बजे इलेक्शन एक्टिविटीज खत्म हो जाएंगी और जफरवाल में बहुत बहुत साज माहौल है हमारे कैंप में, क्योंकि हम एक नैरेटिव लेके चल रहे हैं। हमारा स्लोगन है अमन, तालीम और तरक्की। क्योंकि जफरवाल के अंदर रवायती तौर पर थाना कचहरी की सियासत पिछले 70 साल बहुत डीप रूटेड है और लोग उससे तंग हैं। तो हमने एक अमन का नारा दिया है। यहाँ पर बहुत सारे जफरवाल मेजॉरिटी रूरल एरिया है और यहाँ पर एजुकेशन का फैसिलिटीज का बड़ा फुकदान है। तो उस हवाले से हमारा एक तालीम का यहाँ पे नैरेटिव है कि जफरवाल का हर बच्चा बच्ची जिस मर्जी गांव में रहता हो उसका हक है कि उसको 12वीं तक तालीम रियासत दिलवाए और उनका मेंबर बन के प्रोविंशियल असेंबली का ओवर द नेक्स्ट 5 ईयर्स आई विल इंश्योर कि यहाँ का कोई बच्चा तालीम से महरूम ना रहे। और ये पूरी तहरीक बन गई है और इतनी बड़ी तहरीक बन गई है कि पीटीआई के भी जो नौजवान हैं, क्योंकि पीटीआई ने टिकट एक ऐसे कैंडिडेट को दे दिया जो हर इलेक्शन में पार्टीज बदलते रहते हैं। वो 2-3 महीने पहले पीटीआई को बुरा भला कह रहे थे, इस दफा वो पीटीआई के कैंडिडेट हैं। तो एक पूरी मूवमेंट ही बन गई है, एक मल्टी पार्टी मल्टी सेक्ट, यानी कि अहले हदीस, अहले तशी, क्रिश्चियन पॉपुलेशन, हिंदू पॉपुलेशन, एक तरह का बैनुल जमाती मिशन बन गया यहाँ पे हमारा इलेक्शन। एंड वी आर वेरी आज रात हमारा आखिरी इख्तितामी जलसा है जफरवाल शहर में और हमारी टीम बहुत इस वक्त चार्ज है। इंशाल्लाह वी आर होपिंग कि सब कुछ अमन अमान से इलेक्शन का डे भी हो जाए। बेस्ट विशेस फॉर यू। लेकिन अच्छा मुझे बताएगा, मैं ये देख रही हूँ अहमद साहब कि आपके हल्के के नौजवानों की गुफ्तगू मैंने सुनी है। ज़ाहिर है इलेक्शन से पहले हम लोग भी सड़कों पर मौजूद होते हैं, कोशिश करते हैं कि लोगों में पल्स क्या है वो जाने। लोगों की आपसे एक्सपेक्टेशंस काफ़ी हाई हैं। उसकी एक बड़ी वजह यह है कि आपके फादर ने नारोवाल में जिस तरीके से काम किया है वो चाहते हैं कि जिस जफरवाल को भी वैसा बना दिया जाए। तो तरजीही बुनियादों पर ऐसे कौन से काम हैं जो कि आपके जहन में है कि आप फौरी करेंगे अगर आप इलेक्ट हो जाते हैं? सबसे पहली चीज तो ये है कि आज 19 अप्रैल है। आज से 2 दिन पहले तक जफरवाल पंजाब की वो वाहिद तहसील थी जहाँ पे फंक्शनल हॉस्पिटल मौजूद नहीं था। 8 फरवरी को हुकूमत आते ही जो सबसे पहला काम मैंने इनिशिएट करवाया कि इस तहसील के हॉस्पिटल को फंक्शनल करवाया। तो अल्हम्दुलिल्लाह 17 को यानी कि आज से 2 दिन पहले जफरवाल अब उस लिस्ट से उसका नाम निकल गया है और आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास एक सरकारी अस्पताल मौजूद है जहाँ पे पूरे तहसील के और इर्द गिर्द के लोग आके अपना इलाज करवा रहे हैं। इसी तरह ये एक ऐसा इलाका है जहाँ से लाखों लोग बेमुल्क आबाद। ये पूरी तहसील में पासपोर्ट की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं थी। आप बड़े शहरों में रहने वाले लोगों के लिए तो पासपोर्ट की फैसिलिटी एक आम सी चीज़ है, लेकिन यहाँ पर रिमोट एरियाज में लोगों को बड़ी तकलीफ दिक्कत का सामना करना पड़ता है। हैप्पी टू शेयर कि विद इन 1 मंथ मार्च में हमने एप्लीकेशन फेडरल गवर्नमेंट को दी
آج سے کوئی ہفتہ پہلے عید سے چند دن پہلے ظفروال کے پاس وہ پاسپورٹ کی بھی فیسلٹی آ گئی. اور میری پرائرٹیز میں یہ ہے کہ ہم نے سڑکیں گلیاں نالیاں یہ بنتی رہتی ہیں, ان سے انسان کے ایک خوشحالی ضرور آ جاتی ہے, سکون آ جاتا ہے, بٹ جو فنڈامنٹل پرائرٹی ہے کہ ہم نے ہیلتھ اور ایجوکیشن میں اپنی تحصیل کو پنجاب کی ٹاپ 10 تحصیل میں لے کے آنا ہے اگلے 5 سالوں میں. زبردست, بہت اچھی سوچ ہے آپ کی. اچھا احمد صاحب, مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ ابھی جو ساری صورتحال ہے اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ اب بڑے باشعور ہو گئے ہیں, بھلے دیہات کے لوگ ہوں, سوشل میڈیا کا دور ہے, ہر کسی کے ہاتھ میں موبائل ہے, ایک کلک پر پتہ چل جاتا ہے کس جگہ پر کیا ہو رہا ہے, کون پہنچا, کس نے کیا کیا. ابھی ہم لوگ اکثر لوگوں کو یہ گلا کرتے دیکھتے ہیں کہ جب الیکشن آتا ہے تو اب تو یہ ڈور ٹو ڈور سیاستدان آتے ہیں اور آ کے ہم سے ووٹ مانگتے ہیں, ہمیں مطمئن کرتے ہیں. جیسے ہی الیکشن گزرتا ہے یہ حلقے میں موجود نہیں ہوتے ہیں, اپنے گھروں میں ملتے نہیں ہیں. تو مجھے تھوڑا سا بتائیں گے کہ آپ کے ذہن میں کیا ہے؟ اب ظاہر ہے وہ چیزیں اس طرح سے نہیں رہی, اب معاملات سیاسی طور پر کافی بدل گئے ہیں. تو آپ کیا سوچ رکھتے ہیں کہ آپ حلقے میں موجود ہوتے ہیں, آگے بھی حلقے میں ہی رہیں گے, کہ مصروفیات آپ کی اسی قسم کے, یا پھر اس کے علاوہ بھی کچھ معاملات ہیں جو آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں اور مینیج کریں گے؟ پھر دیکھیں, بات یہ ہے کہ میں پچھلے 6 مہینے سے یہاں پہ کیمپین کر رہا ہوں, اور شاید پچھلے 6 مہینے میں میں نے 5 یا 6 دفعہ اپنے بچوں کو دیکھا ہو. اور جب ایک ممبر اسمبلی میں الیکٹ ہو جاتا ہے, اگر وہ پروونشل اسمبلی کا ممبر ہوتا ہے تو اس کی فرائض میں شامل ہوتا ہے کہ اس نے اس اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کرنی ہوتی ہے. اگر پروونشل گورنمنٹ ہے تو اس کے سارے معاملات پروونشل گورنمنٹ ڈیل کرتی ہے, سارے آفیسز وہاں پر ہوتے ہیں ڈپارٹمنٹ کے, سی ایم کے. تو قدرتی سی بات ہے, اگر تو لوکل گورنمنٹ کا ریپرزینٹیٹیو ہو, جو کہ ہمارے ملک میں نہیں ہے اور ہونا چاہیے, تو وہ تو 100% مقامی ہونا چاہیے, اس کو تو وہاں پہ ہر وقت دستیاب ہونا چاہیے. لیکن جو پروونشل اور نیشنل کے ریپرزینٹیٹیو ہوتے ہیں, ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ لیجسلیشن کرنی ہے, ہاؤس کا ایجنڈا, بزنس, اس کو نہ صرف کمیٹیز کی میٹنگ بلکہ اپنے پروونشل ڈپارٹمنٹ, فیڈرل ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرنا اپنے حلقے کے لیے. بدقسمتی سے لوکل گورنمنٹ نہ ہونے کی وجہ سے ہم نے اس ملک میں ایم پی اے کو بھی ناظم بنا دیے. ایم پی اے ناظم بھی ہے, گلی کا کام بھی وہ کرا رہا ہے, نالی کا بھی وہ کرا رہا ہے, بجلی کا بھی وہ کرا رہا ہے, پینے کے صاف پانی کا بھی وہ کرا رہا ہے. دس ول بی ون آف مائی کی پرائرٹیز ایز اے لیجسلیٹر کہ اب اس ملک میں ہم لوکل گورنمنٹ کے نظام کو بحال کریں, اور میری پارٹی کا بھی یہ کمٹمنٹ ہے, اس کی مینیفیسٹو میں بھی شامل ہے. میں 5 سال اسی ضلع کا ڈسٹرکٹ ناظم بھی رہا ہوں, اور یہاں پہ 5 سال جب میں ڈسٹرکٹ ناظم تھا تو میں یہاں دن رات صبح شام 2 کے درمیان موجود رہ کے ان کی خدمت کرتا رہا. اور ہم نے پاکستان کے اندر ایک اپنی نوعیت پہلی لوکل گورنمنٹ چلائی, ہم نے ایس پی جی ایجنڈا پہلی لوکل گورنمنٹ تھی جس نے اڈاپٹ کیا. اور پھر ہم نے لوکل گورنمنٹ کی ریجسٹریشن کی تحریک یہاں پہ کاؤنسلر ساروں کے ساتھ مل کے کی. تو میں یہاں پہ آئی ایم پریولیجڈ دیٹ مائی فادر ہیز میڈ اے نیم ان پالیٹکس. میں نے اپنی سیاسی سفر جو ہے وہ گراس روٹ سے شروع کیا. صحیح. اور اب میں اس کی دوسری پیڑھی لے رہا ہوں, پہ چڑھ رہا ہوں کہ میں پروونشل ریپرزینٹیشن سیکھ کر رہا ہوں. اچھا, حلقے میں یقیناً موجود رہوں گا, اور یہ میرے باوجداد کا حلقہ ہے. یہاں سے میں پہلی دفعہ الیکشن لڑ رہا ہوں. میرے والد صاحب نے ابھی پہلی دفعہ ہی صوبائی اسمبلی کا الیکشن لڑا تھا. تو آئی ہیونٹ انہیریٹڈ دس کانسٹیٹوئنسی, آئی ورک ہارڈ. میں نے خود یہاں پہ تعلقات بنائے ہیں, میں نے خود یہاں پہ لوگوں کو مل کر اس الیکشن میں ایک ٹیم کھڑی کی ہے. تو یہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے. سیاست کوئی سیر سپاٹا یا شوقیہ چیز نہیں ہوتی کہ آپ ایک الیکشن لڑ کے اس کی قدر نہ کریں اور اس کو چھوڑ کے چلے جائیں. چلیں جی, زبردست, بہت اچھی بات ہے, بہت اچھا آپ کو جاننے کا موقع ملا ہے کہ آپ اتنا اچھا ویژن لے کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں, اور آپ نے اپنی جگہ بنائی ہے, حلقے کے عوام آپ سے محبت کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.